अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ करता हूँ मौला तबारक व तआला आप सबको सलामत रखे, आप सबकी सारी परेशानियों को दूर अता फरमाए। नाज़रीन, आज मैं आपको इस वीडियो के ज़रिए बताने वाला हूँ कि नमाज के बाद में जो उंगलियों पर तस्बीह पढ़ते हैं तो कौन सी तस्बीह पढ़ी जाती है, और पेशानी पर इस तरीके से हाथ रखकर क्या पढ़ते हैं, दिल पर इस तरीके से हाथ रखकर क्या पढ़ते हैं। तो ये तीन बातें मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं। गुजारिश करता हूं कि वीडियो को पूरा एंड तक देखें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आइए, सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूं कि नमाज फजर हो या जोहर हो या असर, मगरिब, इशा, ये फ़र्ज़ नमाज जो 4 रकात फ़र्ज़ जो नमाज होती है, मगरिब में 3 रकात, फजर में 2 रकात और बाद बाकी 4 रकात। तो फ़र्ज़ नमाज के बाद जब इमाम साहब सलाम फेरते हैं या तो फिर हमारी माँ बहनें घर पर जो नमाज पढ़ती हैं, तो फ़र्ज़ नमाज के बाद में क्या करना चाहिए और जो उंगलियों पर जो तस्बीह पढ़ते हैं तो वो कौन सी तस्बीह पढ़ी जाती है। तो सबसे पहले आइए मैं आपको इस तस्बीह के बारे में हदीस पाक बता दूं। हदीस पाक, और बहुत ही बेहतरीन हदीस पाक है, और ख़ासुल ख़ास ये हदीस पाक हमारी माँ बहनों से गुजारिश करता हूँ कि इस हदीस पाक को आप सुने। जैसे कि आप दिन भर आपको जो है काम धंधा वगैरह कर कर आपको थकन महसूस होता है, घर के काम काज, खाना बनाना, रसोई वगैरह को देखना, घर के काम है, झाड़ू पोछा करना, ये सब काम कर कर हमारी माँ बहनें थक जाती है। तो ये उनके लिए ये हदीस पाक बहुत बेहतरीन है। और हमारे इस्लामिक वो भाई जो दिन भर मजदूरी करते हैं और वक्त पर नमाज आकर अदा करते हैं, तो उन इस्लामी भाइयों से भी गुजारिश करता हूँ कि ये हदीस पाक आप ज़रूर सुने और इस पर अमल करने की कोशिश करें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला बहुत फ़ायदा होगा। तो फ़र्ज़ नमाज के बाद में जैसे कि इमाम साहब के पीछे आप नमाज अदा कर रहे हैं, तो जैसे ही इमाम साहब सलाम फेरते हैं तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि आप जो हैं आयतल कुर्सी 1 मरतबा आप लोग पढ़ लिया करें। आयतल कुर्सी की बहुत बड़ी फजीलत आई है, और फ़र्ज़ नमाज के फ़ौरन बाद जो है 1 मरतबा कम से कम आयतल कुर्सी आप ज़रूर पढ़ें। हमारी माँ बहनों से भी गुजारिश करता हूँ कि जब फ़र्ज़ नमाज आप पढ़ रही हैं, 4 रकात फ़र्ज़ नमाज पूरा हो जाए, या मगरिब की नमाज 3 है, फजर में 2 है, जब ये पूरा हो जाए तो सलाम फेरने के फ़ौरन बाद जो है आप आयतल कुर्सी पढ़ लें 1 मरतबा। उसके बाद में जो है बहुत सारे लोग हमारे इस्लामिक भाई फ़र्ज़ नमाज के बाद जैसे इमाम साहब सलाम फेरते हैं, जमात के साथ वो बंदा नमाज पढ़ रहा हो, इमाम साहब ने सलाम फेरा तो कुछ लोग जो है इस तरीके से हाथ रखकर पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं वो भी मैं आपको बता दूं। तो सबसे पहले हदीस पाक आप समाअत फरमाएं। अल्लाह के नबी सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास में जो है कुछ माले गनीमत आया। आने के बाद में जो है उस माले गनीमत में कुछ लौंडी, कुछ गुलाम भी थे, कुछ माल भी था। तो हज़रत अलीयुल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद भी हैं, चचाज़ाद भाई भी हैं, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद हज़रत अलीयुल मुर्तज़ा अपनी बीवी हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहते हैं कि फ़ातिमा, मैं देखता हूँ कि तुम दिन भर काम करती रहती हो, खाना बनाती हो, अपने हाथों से जो है आटा वगैरह जो है गेहूँ वगैरह पीस कर, जौ वगैरह पीस कर जो है आटा तैयार करती हो, चक्की चलाती हो, पानी वगैरह लेकर आती हो। तो देखता हूँ कि दिन भर तुम काम करती रहती हो, फिर रात में जो है अल्लाह तबारक व तआला की इबादत में लग जाती हो, तुम्हें थकन महसूस होता है। अभी जो है तुम जाओ अपने अब्बा जान के पास, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास में अभी कुछ माले गनीमत यानी कि कुछ गुलाम और लौंडी
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کچھ مال غنیمت آیا ہے، جاؤ ایک غلام یا لونڈی مانگ کر لاؤ تاکہ تمہارے کام میں ہاتھ بٹائے تو تمہیں تھوڑا بہت آرام ملے گا۔ تو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے تو سوچا کہ نہیں جائیں گے، ہم اپنے سے خود کر لیں گے کام، لیکن حضرت علی نے جب بھیجا، شوہر کا حکم تھا، شوہر کا حکم ہوا، حضرت فاطمہ جو ہے ابا جان کے پاس میں پہنچی، یعنی نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچی، گھر پہنچی تو دیکھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں موجود نہیں ہے۔ اب حضور کے گھر حضرت فاطمہ آتی تھی، بیٹی آتی تھی، تو حضور جو ہیں ابا ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ کے لیے استقبال کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے کہ میری بیٹی آ گئی ہے، سبحان اللہ۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر پیار کرتے تھے، اور جب حضور حضرت فاطمہ کے گھر جاتے تھے تو حضرت فاطمہ اپنی بیٹی یعنی حضرت فاطمہ جو ہے اپنے ابا جان کے استقبال کے لیے کھڑی ہو جایا کرتی تھی، استقبال کرتی تھی۔ بہرحال نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جب حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر تشریف لے گئے، پہنچے، فاطمہ نے دیکھا تو حضرت فاطمہ استقبال کے لیے کھڑی ہو گئی۔ حضور نے پوچھا کہ بیٹی کیا ابھی ہمارے گھر تم آئی تھی؟ کہا ہاں ابا جان میں آپ کے گھر آئی تھی۔ کہا کیا بات ہے، کیوں آئی تھی؟ تو حضرت فاطمہ الزہرا نے کہا کہ ابا جان مجھے علی نے بھیجا تھا، یعنی میرے شوہر نے بھیجا تھا، شوہر کا حکم تھا، میں آپ کے پاس گئی تھی، میں نے سنا ہے کہ آپ کے پاس میں جو ہے کچھ لونڈی کچھ غلام جو ہیں اور کچھ مال غنیمت میں مطلب لونڈی غلام آیا ہے، تو حضرت علی نے بھیجا تھا، یا حضرت علی غالباً حضرت علی ہی کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ میں نے بھیجا تھا فاطمہ کو، یہ اس لیے کہ دن بھر فاطمہ کام وغیرہ کرتی رہتی ہے، تھکن ہو جاتا ہے، یعنی تھکن سے جو ہے چور چور ہو جاتی ہے، سب کچھ اپنے سے کرتی ہے۔ آج کی ہماری ماں بہنوں سے گزارش کرتا ہوں کہ آج جو ہے ہماری ماں بہنوں سے کام نہیں ہوتا ہے، نوکرانی رکھ لیتے ہیں، لیکن وہ فاطمہ تھی، وہ خاتون جنت تھی، جنتی عورتوں کی سردار تھی، لیکن حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کبھی کوئی نوکرانی یا کوئی نوکر نہیں رکھا، خود اپنے سے کام کرتی تھی، اپنے بچوں کو کھلاتی تھی، اپنے بچوں کو کھانا بناتی تھی، اپنے بچوں سے پیار کرتی تھی، اپنے بچوں سے جو ہے نہلانا دھولانا، کپڑے دھونا، پھر کھانا بنانا، پھر خود اپنے سے چکی چلانا، آٹا وغیرہ تیار کرنا، یہ سب کام حضرت فاطمہ اپنے سے کیا کرتی تھی۔ تو یہ حدیث سے ہماری ماں بہنیں درس عبرت حاصل کریں کہ آج تھوڑا بہت اگر پیسے ہو جاتے ہیں نا تو شوہر کو حکم دیتی ہے کہ چلو نوکرانی رکھ لیتے ہیں، ہم آرام کریں گے، لیکن حضرت فاطمہ کی زندگی کو آپ ذرا دیکھیں۔ بہرحال میں ادھر جانا نہیں چاہتا، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، اور یہ جو بتا رہا ہوں میں یہ حدیث پاک میں موجود ہیں۔ تو حضرت فاطمہ نے اور حضرت علی نے کہا یا رسول اللہ میں اس لیے گئی تھی، مطلب میں حضرت علی کہتے ہیں کہ میں اس لیے بھیجا تھا کہ کوئی نوکرانی اگر مل جاتی یا کوئی غلام مل جاتا تو کام وغیرہ کرتا تو حضرت فاطمہ کو تھوڑا بہت جو ہے آسان ہو جاتا، کیونکہ یہ دن بھر کام کرتی ہے، رات میں خدا کی بارگاہ میں سجدہ کرتی رہتی ہے، عبادت میں کرتی رہتی ہے، عبادت میں لگی رہتی ہے، بھی پریشان ہو جاتی ہے۔ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹی فاطمہ سے یہ نہیں کہا کہ ہاں ٹھیک ہے میں نوکرانی ابھی بھیج دیتا ہوں یا غلام بھیج دیتا ہوں، نوکر بھیج دیتا ہوں، تمہارے کام میں ہاتھ بٹائے گا، ایسا نہیں۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹی فاطمہ اس سے بہتر میں تمہیں عطا نہ کروں، دنیا و ما فیہا سے بہتر عطا نہ کروں؟ تو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے ابا جان سے کہا کہ ابا جان جی ضرور عطا کیجئے۔ تو اللہ کے نبی سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹی فاطمہ ہر فرض نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ لیا کرو۔ بیٹی فاطمہ جب تم ہر فرض نماز کے بعد یہ پڑھ لو گے تو انشاءاللہ تمہارا تھکن سب دور ہو جائے گا، سبحان اللہ۔ ہماری ماں بہنیں غور سے اب اس کو سنیں کہ یہ پڑھنے سے میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی سے فرما رہے ہیں کہ یہ ہر فرض نماز کے بعد پڑھا کرو، انشاءاللہ تمہارا سارا تھکن دور ہو جائے گا۔ تو آپ سے بھی گزارش کرتا ہوں ہماری ماں بہنوں سے، اسلامک بھائی بھی اگر پڑھیں تو بالکل پڑھ سکتے ہیں، یہ حدیث پاک ہے، پڑھنا چاہیے ہر فرض نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر جب بندہ پڑھتا ہے تو سارا تھکن دور ہو جاتا ہے۔ جو دن بھر میں وہ کام کر کر کے تھک جاتا ہے، وہ اسلامی بھائی جو دن بھر مزدوری کرتا ہے انہیں بھی چاہیے کہ جو ہے یہ ہر فرض نماز کے بعد اس تسبیح کو پڑھیں، اور اس تسبیح کا نام ہے
तस्बीह फातिमी। जी हाँ, इस तस्बीह का नाम क्या है? तस्बीह फातिमी। तो मुझे इस वीडियो के ज़रिए यही बताना मकसद था कि हमारी माँ बहनों से भी गुजारिश यही करता हूँ कि इस तस्बीह फातिमी को आप हर फर्ज नमाज के बाद पढ़ा करें। इंशाअल्लाह आपके शरीर में जो है जितने थकन वगैरह होते हैं काम करने से, इंशाअल्लाह इस तस्बीह फातिमी के सदके में अल्लाह तबारक व तआला आपके थकन को दूर फरमा देगा। एक तो ये बातें हैं जो मैंने आपको बताया कि उंगलियों पर क्या शुमार करके हर फर्ज नमाज के बाद पढ़ते, तो यही पढ़ते हैं उंगलियों पर शुमार करके, जो हुजूर ने बताया कि उंगलियों पर शुमार करके पढ़ा करो। अब आइए मैं आपको बता दूं, पेशानी पर कुछ लोग हाथ रखकर इस तरीके से पढ़ते हैं, तो ये बुजुर्गान दीन का भी बताया हुआ है, या कवियो या कवियो या कवियो। इस तरह पढ़ने से क्या होता है? जहन साफ होता है, जहन ज़्यादा होता है, दिमाग तेज होता है, पढ़ना चाहिए। उसके बाद जो है कुछ लोग दिल पर भी इस तरीके से पढ़ते हैं, या पेशानी पर भी या नूरू पढ़ते हैं, दिल पर भी जो है इस तरीके से हाथ रखकर पढ़ते हैं। तो ये सब क्या बुजुर्गान दीन का बताया हुआ करना चाहिए, इसमें कोई गुनाह वगैरह नहीं है। जो कुछ भी आपको मुयस्सर हो, जो कुछ भी आप अमल वजीफा करना चाहें, आप पढ़ते रहें। पढ़ने से गुनाह नहीं होता, पढ़ने से सवाब होता है। तो नाज़रीन किराम, गुजारिश करता हूँ कि मैं इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करें, और हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।